बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, तमाम पाकिस्तानियों, ख़ास तौर पर पाक फ़ौज के चाहने वालों और पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर देखने के ख्वाहिशमंद हजरात के लिए इंतहाई अहम खबर सामने आई है, जिसे सुनने के बाद यकीनन हर पाकिस्तानी का दिल बाग बाग और सीना फख्र से चौड़ा हो जाएगा। खबर ये है कि चाइना पाकिस्तान को 4 ऐसे जदीद और खतरनाक तरीन ड्रोन्स फराहम करने जा रहा है, जिनके आने से न सिर्फ पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर बन जाएगा, बल्कि अगर दुश्मन के घर घुसकर दुश्मन की जासूसी करना मकसूद हो या फिर घर बैठे दुश्मन पर ताबड़तोड़ हमला करना हो, तो ये जदीद और खतरनाक ड्रोन दुश्मन की रीढ़ की हड्डी तोड़ देने और दुश्मन के ताबूत में आखिरी कील ठोक देने के लिए काफी साबित होंगे। यही वजह है कि एक तरफ तो ये खबर पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी लाई है, जबकि दूसरी जानिब ये खबर हमारे पड़ोसी दुश्मन मुल्क भारत की मुकम्मल तबाही लेकर आई है। हैरान कर देने वाली बात ये है कि सबसे पहले ये खबर भारतीय मीडिया की जानिब से ही सामने आई है। खबर आने की देर थी कि भारतीय फौजियों की पतलूनें गीली, जबकि नरेंद्र मोदी की सिट्टी गुम हो गई, जिसका अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि जैसे ही भारतीय मीडिया के न्यूज चैनल्स ने ये खबर चलाई तो गोया पूरे भारत को सांप सूंघ गया और तमाम भारतीयों की बोलती बंद हो गई। दोस्तों, खबर आने के बाद यूं महसूस हुआ जैसे ये खबर भारत पर आसमानी बिजली बनकर टूट पड़ी है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि चीन ने भारतीय फौज का जो हाल बना रखा है वो इंतहाई काबिले रहम है। एक और खबर ये भी है कि भारत ने पाकिस्तान को मिलने वाले खतरनाक और तबाहकुन जंगी ड्रोन का तोड़ निकालने के लिए अभी से ही मुख्तलिफ मुल्कों से भीख मांगना शुरू कर दी है, जबकि कुछ मुल्कों से भीख मांगने की तैयारियां की जा रही हैं, जिससे यूं महसूस होता है जैसे भारत के पास इन जंगी ड्रोन का कोई तोड़ मौजूद नहीं है। क्या पाकिस्तान ने ये जंगी ड्रोन भारत पर हमला करने के लिए खरीदे हैं या फिर इनके पीछे कोई और मकसद कार फरमा है? भारत इन जंगी ड्रोन से क्यों खौफजदा है? क्या भारत के पास इन खतरनाक ड्रोन का तोड़ मौजूद है? भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को मिलने वाले जंगी ड्रोन के बारे में मजीद क्या कुछ कहा? ये जंगी ड्रोन कौन से हैं? ये दुश्मन के लिए कितने तबाहकुन हैं? असल हकायक क्या हैं? इससे कबल के मैं आप लोगों को ऊपर बताए गए तमाम सवालों के हकीकत पर मबनी तसल्ली बख्श जवाब दूं, आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें, ताकि आप लोग पाकिस्तान के दिफा में होने वाले इजाफे और दुश्मन की नाकामियों और कमजोरियों के बारे में मुकम्मल तौर पर जान सकें। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, गुज़श्ता दिनों भारत की मारूफ व मशहूर न्यूज़ वेबसाइट हिंदुस्तान टाइम्स पर एक आर्टिकल शाया हुआ, जिसमें वाज़े तौर पर यह देखा गया कि चीन पाकिस्तान को 4 हमला आवर जासूस और दिफाई सलाहियतों से मालामाल जदीद जंगी ड्रोन फराहम कर रहा है, जो भारत के लिए इंतहाई तबाहकुन साबित होने वाले हैं। इसलिए भारत को भी ऐसे जंगी ड्रोन का तोड़ निकालने के लिए प्रीडेटियर बी मंसूबे की बहाली का इशारा दे देना चाहिए, ताकि पाकिस्तान की जानिब से भारत पर पड़ने वाले दबाव को कम किया जा सके। इस आर्टिकल में ये भी देखा गया कि चीन पहले ही एशिया और मगरबी एशिया के मुतअद्दिद ममालिक को जासूस और स्ट्राइक ड्रोन विंग लॉन्ग फरोख्त कर रहा है, जिसके बाद चीन जंगी ड्रोन फरोख्त करने वाला सबसे बड़ा मुल्क उभर कर सामने आया है। भारतीय न्यूज एजेंसी के मुताबिक बीजिंग और पाकिस्तान ने मुश्तरका तौर पर 48 GJ2 ड्रोन तैयार करने के मंसूबे पर काम तेज करते हुए पाकिस्तान को 2 निज़ामों की फराहमी कर दी है, जिसमें हर एक के पास 2 जदीद जंगी ड्रोन और एक ज़मीनी स्टेशन है। यहाँ से इन्हें ऑपरेट करके दुश्मन ममालिक की जासूसी या फिर दुश्मन पर तबाही ढाने के लिए भेजा जाता है। भारत के लिए सबसे ज्यादा परेशान कुन बात यह है कि ये जंगी ड्रोन अपने साथ 12 मुख्तलिफ किस्म के एटमी और न्यूक्लियर मिसाइल ले जाने की सलाहियत से माला माल है। दोस्तों, अगर यूं कहा जाए कि ये जंगी ड्रोन भारत के लिए मुकम्मल तबाही का एक भरपूर पैकेज है, तो शायद गलत न होगा। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये जंगी ड्रोन दुश्मन के लिए किस कदर तबाहकुन साबित हो सकता है। इस ड्रोन की अहमियत और अफादियत इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि ये जंगी ड्रोन जंगी हालात में 12 मरतबा आजमाया जा चुका है। अपनी आजमाइश में इस जंगी ड्रोन ने कारकर्दगी दिखाते हुए अपने टारगेट्स को कामयाबी से निशाना बनाया है, जिसका वाज़ेह सबूत इस बात से मिलता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात इन जंगी ड्रोन के जरिए लीबिया में तुर्कश हुकूमत के खिलाफ 12 मरतबा कामयाब ड्रोन हमले कर चुका है। एक दिफाई रिपोर्ट के मुताबिक अब तक सिर्फ 4 जंगी ड्रोन को लीबिया में गिराया जा सका है।
شائع ہونے والی نیوز رپورٹ میں مزید دیکھا گیا کہ ترکی سے واقف افراد کے مطابق چین گوادر بندرگاہ پر چین پاکستان اقتصادی راہداری یعنی چائنا پیپلز لبریشن آرمی اور نیوی کے فوجی کے اڈوں کی نگرانی اور دشمن کی جانب سے چلی جانے والی ہر حربی چال کو ناکام بنانے کے لیے پاکستان کو 4 مسلح جنگی ڈرونز کی فراہمی پر کام کر چکا ہے۔ دوستو اب بات آتی ہے بھارت کو ہونے والی پریشانی کی کہ بھارت پاکستان کو ملنے والے ڈرون سے آخر اتنا پریشان کیوں ہے۔ سائز تو یہ ہے کہ بھارتی فوج اور بھارتی حکومت کی سٹی اس لیے گم ہے کیونکہ بھارت اب تک کوئی ایک جنگی ڈرونز بھی بنانے میں ناکام رہا ہے، جبکہ پاکستان نے نہ صرف کئی جنگی ڈرون اپنی مدد آپ کے تحت تیار کیے بلکہ اب چین نے پاکستان کو دنیا کا خطرناک اور جدید جنگی ڈرونز بھی دے دیا ہے۔ اس لیے بھارت کو ڈر ہے کہ پاکستان ان جنگی ڈرونز کے ذریعے بھارت پر حملہ نہ کر دے۔ انہی وجوہات کی وجہ سے جب بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی نے بھارتی فوج اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو اس کی اطلاع دی تو ان کے پاؤں کے تلے سے زمین نکل گئی، جس کے بعد فوری رد عمل کے طور پر بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی نے وزیر اعظم نریندر مودی کو یہ نصیحت کی کہ آپ بھی امریکہ یا اسرائیل سے جدید جنگی ڈرونز خرید لیں ورنہ پاکستان ہم پر چڑھ دوڑے گا، کیونکہ امریکہ کے برعکس چین اپنے ہتھیاروں کے اختتامی استعمال کا متعین کرنے اور ان کو منظم کرنے کے لیے وسیع طریقہ کار کی پیروی نہیں کرتا، یعنی پاکستان چین سے اجازت لیے بغیر جب چاہے جہاں چاہے ان جنگی ڈرونز کا استعمال کر سکتا ہے۔ اس لیے بھارت کے لیے ضروری ہے کہ بھارت بھی فوراً ان جدید جنگی ڈرونز کو خریدے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ بھارت اس وقت بھرپور طریقے سے پھنس چکا ہے، کیونکہ ایک طرف چائنا نے بھارت کو گردن سے دبوچ لیا ہے تو دوسری طرف چائنا نے پاکستان کو دنیا کے خطرناک ترین جنگی ڈرونز دے کر بھارت کو یہ بتا دیا ہے کہ ایک طرف سے گردن ہم پکڑیں گے اور دوسری طرف سے چھری پاکستان چلائے گا۔ لیکن یہاں پر ایک بات بتاتے چلیں کہ پاکستان نے جدید جنگی ڈرونز بھارت پر جنگی حملے میں پہل کرنے کے لیے نہیں لیے، بلکہ ان جنگی ڈرونز کا اصل مقصد پاک چین اقتصادی راہداری کی نگرانی کرنا ہے، مگر ضرورت پڑنے پر اگر پاکستان کو اپنے دشمن ملک پر حملہ کرنا پڑا تو یقیناً پاکستان جنگی ڈرونز کا استعمال کر سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اسی چیز کو بنیاد بنا کر بھارتی انٹیلیجنس نے انڈیا کو امریکہ سے پریڈیٹر بی نامی ڈرونز خریدنے کا پیغام جاری کر دیا ہے۔ واضح ہے امریکی ساختہ یہ ڈرون بھی نہ صرف دشمن ملک کی جاسوسی کر سکتا ہے بلکہ دشمن ملک پر بمباری کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مگر تمام بھارتیوں کے لیے بتاتا چلوں کہ امریکی ساختہ پریڈیٹر بی ڈرون چائنا کی جانب سے بنائے جانے والے جنگی ڈرون سے زیادہ طاقتور نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کو ملنے والا جنگی ڈرون 12 مختلف قسم کے میزائل لے جا سکتا ہے، جبکہ امریکی ساختہ ڈرون اپنے ساتھ صرف 6 میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بھارت کے لیے ایک اور پریشان کن بات یہ ہے کہ پاکستان کو جنگی ڈرون چلانے کا اچھا خاصا جنگی تجربہ حاصل ہے، جبکہ بھارت نے کبھی جنگی ڈرون استعمال ہی نہیں کیا۔ یعنی اگر بھارت اس وقت امریکہ سے یہ جنگی ڈرون حاصل کر بھی لے تو بھی پاکستان کے خلاف صحیح طریقے سے استعمال کرنے کے قابل نہیں، یعنی ہر طرف سے بھارت کی شکست یقینی دکھائی دے رہی ہے۔ اس بات کا اعتراف بھارتی نیوز ویب سائٹ کے آرٹیکل میں بھی کیا گیا ہے کہ بھارت آنے والے چند سالوں میں بھی خود ساختہ جنگی ڈرون بنانے کی اہلیت نہیں رکھتا۔ بہرحال رپورٹ کے آخر میں یہ بھی دیکھا گیا کہ بھارت رستم ڈرون کا پروٹوٹائپ اس سال کے آخر تک تیار کرے گا، جو بظاہر ناممکن دکھائی دے رہا ہے۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ یعنی SIRRI کی اسلحے کی منتقلی کے ڈیٹا بیس کے مطابق چین 2008 سے 2018 تک پاکستان کے علاوہ ازبکستان، ترکمانستان، الجیریا، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت 1 درجن سے زیادہ ملکوں کو 163 UAV یعنی بغیر پائلٹ سے چلنے والے جنگی ڈرونز فراہم کر چکا ہے۔ ناظرین گرامی، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں چین کی $60 بلین کی سرمایہ کاری کا تاج یعنی زیرو قرار دیا گیا تھا، جس سے پاکستان اور چین کی آنے والی نسلوں کو بے پناہ فائدہ پہنچنے والا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس منصوبے کی حفاظت کے لیے چین پاکستان کو دنیا کے سب سے خطرناک اور جدید ترین جنگی ڈرونز دے رہا ہے تاکہ کوئی بھی دشمن اس منصوبے پر بری نظر نہ ڈال سکے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ تو دوستو، اب تک کی اپڈیٹس کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔